अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट सर मोहम्मद हुसैन। बढ़ते हैं अगली वीडियो की जानिब, वीडियो 2 की तरफ। और वीडियो 2 के अंदर हम चैप्टर के अगले पार्ट की जानिब बढ़ते हैं। इस वीडियो के अंदर हम पेज नंबर 7 से पेज नंबर 9 तक की रीडिंग करेंगे। चैप्टर हमारा वही है, आइडियोलॉजिकल बेसिस ऑफ पाकिस्तान, जिसके अंदर जो पहला पॉइंट है वो हमारे पास है बेसिस ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान के नज़रिए की बुनियाद। पाकिस्तान के नज़रिए की बुनियाद के अंदर दो पॉइंट्स जो हैं वो आपके पास मौजूद हैं। डॉक्ट्राइन ऑफ फेथ यानी अकायद पर यकीन, और सेकंड पॉइंट आपके पास है सोशल डीलिंग्स यानी माशरती ताल्लुकात। इन दोनों पॉइंट्स को हम जो है वो तफसीलन बुक के अंदर पढ़ते हैं। तो सबसे पहली हेडिंग आपके पास है डॉक्ट्राइन ऑफ फेथ यानी नज़रिए अकायद पर यकीन। अकायद पर यकीन का मतलब ये है कि यानी यहाँ पे समझ लो आपने जो भी ईमान मुजम्मिल के अंदर पढ़ा, ईमान मुफस्सिल के अंदर पढ़ा हुआ है, उन तमाम अकायद पर हमें मुकम्मल यकीन होना चाहिए। यानी अल्लाह ताला की वहदानियत पर कि अल्लाह ताला वहदहु ला शरीक है, अल्लाह वाहिद है। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के आखिरी नबी और रसूल हैं। इसके अलावा फ़रिश्तों पर यकीन, इसके अलावा आखिरत के दिन पर यकीन, आसमानी किताबों पर यकीन, जो है वो मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाने पर यकीन, और कुरान मजीद को अल्लाह ताला की आखिरी किताब और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने पर यकीन। इन तमाम अकायद पर हमारा मुकम्मल यकीन होना चाहिए कि ये तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो अल्लाह ताला ने बरहक की हुई हैं। इनमें से किसी भी एक अकीदे पर अगर हम यकीन नहीं करेंगे या किसी भी एक अकीदे पर जो है वो हम ईमान नहीं लेकर आएंगे तो हमारा ईमान जो है मुकम्मल नहीं होगा। इसके अलावा हम आते हैं सोशल डीलिंग्स की तरफ। सोशल डीलिंग्स का मतलब है माशरती ताल्लुकात। माशरे के अंदर रहते हुए हम जितने भी लोगों से ताल्लुकात कायम रखते हैं, जितने भी लोगों से ताल्लुकात बनाते हैं, वो तमाम के तमाम ताल्लुकात जो है वो किसी रंग व नस्ल की बुनियाद पर या किसी भी जो है वो उसके बरतरी की बुनियाद पर या अमीरी गरीबी की बुनियाद पर नहीं कायम करेंगे, बल्कि हम ताल्लुकात जो है वो तक़वी की बुनियाद पर, परहेज़गारी की बुनियाद पर हमारी जितनी भी सोहबतें होंगी वो तमाम सोहबतें जो है वो ऐसे लोगों के साथ होनी चाहिए जो कि आपको इस्लाम की तरफ राग़िब करें, ना कि इस्लाम से दूर करें। ये चीज़ें हमारे जो है वो अक़ीदे के अंदर या हमारे नज़रिए के अंदर शामिल होनी चाहिए। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट हेडिंग है प्रिंसिपल्स ऑफ डेमोक्रेसी इन इस्लाम, जिसका मतलब इस्लाम में जमहूरियत के असूल। सबसे पहले तो हम जमहूरियत के वाले से समझेंगे पॉइंट हेडिंग के अंदर। सबसे पहली चीज़ हमारे पास इस हेडिंग के अंदर डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी क्या होता है? डेमोक्रेसी का मतलब है जमहूरियत, यानी वो हुकूमत जो आवाम के वोटों की बिना पर जो है वो जिसको हम लीडर बनाते हैं, जिसको हम जो इख्तियारात देते हैं, वो हमारी मर्ज़ी के मुताबिक होता है, हमारे फ़लाह के लिए काम करता है, यानी आवाम के लिए, आवाम से और आवाम के ज़रिए जो है वो जो हुकूमत कायम की जाती है, इस हुकूमत को जो है वो हम जमहूरियत कहते हैं। ठीक है। इस्लाम के अंदर जो है वो हर एक चीज़ों को जो है वो वाज़ेह तौर पर बयान किया गया। इस तरीके से जमहूरियत के उसूलों को भी जो है वो बयान किया गया है कि इस्लाम के अंदर जमहूरियत के उसूल क्या हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जितने भी इख्तियारात आवाम के हाथ में दिए जाते हैं, नहीं हमारी हुकूमत के हाथ में दिए जाते हैं, वो तमाम के तमाम इख्तियारात लिमिटेड हैं, यानी महदूद हैं, लामहदूद नहीं हैं। और इन तमाम इख्तियारात को वो महदूद तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, और इन इख्तियारात को वो जायज़ तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। नाजायज़ तरीके से इस्तेमाल करने वाले इख्तियारात का हिसाब अगर वो दुनिया के अंदर ना भी दे पाए तो आखिरत के अंदर उसको ज़रूर देना पड़ता है। हमारा हक़ है कि हम ऐसे बंदे को इख्तियार दें जो कि अल्लाह ताला से डरता हो, या जिसके दिल में जो है वो खौफ खुदा हो, और इस बात से डरता हो कि मुझे जो है वो इन एक एक चीज़ों का, एक एक जो है वो पलों का, एक एक जो है वो पाई पाई का जो हिसाब देना है। जिस तरह से इस्लाम ने जो वो हर एक चीज़ पर जो वो उसूल और हर एक चीज़ पर तालीम दी, इसी तरीके से जो जमहूरियत के अंदर भी जो है वो इस्लाम ने जो है वो कुछ उसूल और ज़वाबित कायम किए हैं, जिसको हम पढ़ते हैं। सबसे पहली चीज़ आपके पास है जस्टिस यानी अदल व इंसाफ। दूसरी चीज़ आपके पास है इक्वलिटी यानी मसावत, बराबरी। तीसरी चीज़ आपके पास है फ्रेटर्निटी यानी उखुवत, भाईचारगी। और चौथी चीज़ हमारे पास है टॉलरेंस यानी सब्र तहम्मुल, बर्दाश्त करना। सबसे पहली चीज़ आपके पास है जस्टिस यानी अदल व इंसाफ। अदल का मतलब है सही चीज़ को सही मकाम पर रखना। याद रखिएगा, कोई भी माशरा जो है वो अदल इंसाफ के तकाज़े को मुकम्मल किए बगैर जो है वो कायम या दायम नहीं रह सकता या कामयाब नहीं हो सकता। हमें अपने माशरे को रन करने के लिए ज़रूरत इस चीज़ की है कि अपने माशरे के अंदर, अपने मुल्क के अंदर अदल इंसाफ के तकाज़े को पूरा करें। ऐसा ना हो कि जो बरतरी पर हैं यानी जो अमीर हैं उनको जो है वो कानूनियत के हिसाब से जो है वो नरमी बरती जाए, कानूनियत के हवाले से नरमी बरती जाए, और जो गरीब हैं जिसका जो कोई भी जो है वो
مطلب دنیا کے اندر کوئی بھی مددگار نہیں ہے تو اس کے سلسلے میں جو ہے وہ ہم سختی برتیں. سب کے لیے قانون یکساں ہونا چاہیے، ہر ایک کے لیے قانون کی برابری ہونی چاہیے، چاہے وہ امیر ہو چاہے وہ غریب ہو. اگر دونوں کے دونوں خطاوار ہیں تو دونوں کو برابر کی سزا ملنی چاہیے. عدل و انصاف کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے قرآن مجید نے اور احادیث کریمہ نے جو ہے وہ مختلف مقامات کے اندر جو ہے سختی والے الفاظ استعمال کیے ہیں کہ معاشرے کے اندر عدل و انصاف کے تقاضے کو یا عدل و انصاف کو جو ہے وہ قائم کرنا چاہیے. اس کے بعد سیکنڈ پوائنٹ ہمارے پاس ہے ایکویلٹی یعنی مساوات، برابری. معاشرے کے اندر رہنے والے تمام اشخاص چاہے وہ کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی بھی نسل سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی جو ہے وہ طبقے سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی جو ہے قبیلے سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی شہر سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی ملک سے تعلق رکھتے ہوں، یا کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق ہو ان کا، یا کسی بھی جو ہے وہ اعلیٰ ادنیٰ قسم کے لوگوں سے تعلق ہو، ان تمام کے تمام لوگوں جو اسلام کے نظر میں تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ برابر ہیں. ہاں یہ بات الگ ہے کہ اگر وہ متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، علم والے ہیں، عالم ہیں، یا کسی اور جو ہے وہ تبلیغی بنیاد پر، یعنی جو کسی اور جو ہے وہ مذہبی بنیاد پر، مذہبی امور کی بنیاد پر برتری مطلب آگے ہیں، تو اس صورت میں جو ہے وہ ان کو ہم فوقیت دیں گے. جیسے مثال کے طور پر ہمارے اولیاء کرام، ہمارے انبیاء کرام، ہمارے صحابہ کرام، وہ تمام متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، نیک ہیں. اس صورت میں جو ہے وہ ہم ان کو اپنے سے برتر مانتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ اسلام کے نظر میں برابر ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہیڈنگ ہے فریٹرنیٹی یعنی بھائی چارگی. وہ ہر ایک شخص جو کہ اسلام کے دائرے کے اندر رہتا ہے یعنی مسلمان ہے، وہ آپس میں بھائی بھائی ہیں. چاہے ان کا خونی رشتہ نہ ہو لیکن وہ اسلام کی نظر میں بھائی ہیں. اس بھائی چارگی کی بنیاد پر ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہر طرح کے معاملے کے اندر جو ہے وہ تعاون کریں. ایک دوسرے کے دکھ میں، ایک دوسرے کے سکھ میں، ایک دوسرے کے غم میں، ایک دوسرے کی خوشی کے اندر شریک ہوں، اور جو ہے وہ ان کی خوشیوں کو بڑھائیں اور ان کے غم کو بانٹیں. یہ ہمارا اخلاقی فرض بنتا ہے. اسلام نے ہمیں اس بات پر جو ہے تاکید کی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے جو ہے تحفے تحائف کی جو ہے وہ تبادلہ بھی کریں، تاکہ ہمارے دلوں کے اندر جو ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا ہو. یاد رکھیے گا کہ ہم دوسرے مسلمان کو جب تحفہ دیتے ہیں تو وہ تحفہ ویسا ہونا چاہیے جیسا کہ آپ اپنے لیے پسند کرتے ہوں. جبکہ آج کل کے معاشرے کے اندر، آج کل کے دور کے اندر لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ چیزیں جو کہ ہمارے استعمال کے لائق نہیں ہوتی، ہمارے استعمال کے قابل نہیں ہوتی، ہم چاہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے لائق نہیں ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ ہم وہ دوسروں کو ایز گفٹ دے دیتے ہیں تاکہ یہ چیز جو ہے وہ ضائع ہونے سے بچ جائے اور سامنے والا بھی خوش ہو جائے. جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. ہم دوسروں کے لیے وہی پسند کریں جو کہ اپنے لیے پسند کرتے ہوں. ایسے کریں گے تو جو ہے محبت تو دور کی بات رہے گی، آپس میں جو اختلافات پیدا ہو جائیں گے. اور یاد رکھیے گا جو بندہ جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے. کل کو کچھ ہمارے یہاں پہ بھی تقریب ہوگی یا ہمارے یہاں پر لین دین کا معاملہ ہوگا تو اسی طرح کے معاملات ہمارے ساتھ بھی ہوں گے. اس کے بعد لاسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس ہے ٹالرنس یعنی برداشت کرنا. یہ ایک ایسی خصوصیت ہے، ایسی قوت ہے، ایسی طاقت ہے جو کہ اگر ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو آج کل کے معاشرے کے اندر جتنے بھی برائیاں جنم لے رہی ہیں، جتنے بھی جو ہے وہ معاملات خراب ہو رہے ہیں، وہ کافی حد تک جو ہے سیٹ ہو جائیں گے. کیونکہ ہمارے اندر برداشت کا مادہ ختم ہو چکا ہے. ہم صبر نہیں کرتے کسی چیز کے اوپر. ایک تو ہم حسد کا شکار ہو جاتے ہیں، دوسرا یہ کہ کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے جس کی بنیاد پر جو ہے وہ ہم آپس میں جھگڑا فساد یا اختلافات پیدا کر دیتے ہیں، یا دل کے اندر جو ہے وہ میل رکھ لیتے ہیں، یا دل کے اندر جو ہے اس کے لیے فتور رکھ لیتے ہیں. تو اس صورت میں ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو نظر انداز کریں، وہاں پر ہم چیزوں کو برداشت کریں اور جو ہے وہ کوشش کریں کہ ان چیزوں کو جو ہے وہ سامنے والوں کو گائیڈ کرنے کی کوشش کریں کہ یہاں پر یہ چیز غلط تھی، نہ کہ اس سے جھگڑا کرنے کے لیے، نہ کہ اس سے جو ہے قطع تعلقی کرنے کے. اگر یہ چیز ہمارے اندر پیدا ہو جائے گی، یا چیز ہمارے اندر جو ہے وہ قائم ہو جائے گی، تو کافی حد تک ہمارے دلوں کے اندر جتنے بھی اختلافات ہیں، جتنے بھی جھگڑا فساد ہیں، یا جو گھر ٹوٹتے ہیں یا لوگ علیحدہ ہو جاتے ہیں، وہ کافی حد تک جو ہے وہ سیٹ ہو جائیں گے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو میں سمجھ میں آئی ہوگی. جو پرابلم ہے اپنے ٹیچر سے کنسلٹ کیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.